8वीं सदी के अवाइल में कूफा के हलचल मचाने वाले शहर में एक बच्चा पैदा हुआ जो इस्लामी फ़िक़्ह के मंजरनामे को हमेशा के लिए बदल देगा। इमाम अबू हनीफा एक ऐसी दुनिया में दाखिल हुए जिसमें फ़िक्री मुबाहिस, रूहानी जुस्सुजू और इब्तिदाई इस्लामी मुआशरे की पेचीदा सूरतें शामिल थीं। छोटी उम्र से ही उसने एक नाकाबिल तस्खीर तजस्सुस, इंसाफ, अखलाकियात और इलाही कानून के सवालात की तरफ मुतवज्जे ज़हन का मुजाहिरा किया। शहर के बाजार ताजरों, शायरों और स्कॉलर से गूंजते उनकी ज़िंदगी के पहले क्लासरूम बन गए, जहां उसने इंसानी रवैये का मुशाहिदा किया और कानून और अखलाकियात के गहरे मानी पर गौर किया। ये एक ऐसी दुनिया थी जहां पैगंबर इस्लाम की तालीमात ने मकातब फ़िक्र में रंग जमाना शुरू कर दिया था और नौजवान अबू हनीफा इस तब्दीली के सफ़र में एक अहम आवाज़ बनेंगे। बचपन में भी उनके इस्तिफ़सारात महज इल्मी नहीं थे, वो एक गहरी अखलाकी संजीदगी की अक्कासी करते हैं। ये समझने के अज़्म का इजहार करते हैं कि इंसानी ज़िंदगी की पेचीदा हकीकतों में इलाही रहनुमाई को मुनसिफाना और अक़ली तौर पर कैसे लागू किया जा सकता है। फ़िक्री उभार के इस दौर में अबू हनीफा का ज़हन ज़रखेज़ मिट्टी में लगाए गए बीज की मानिंद था, जिसकी मंजिल फ़िक़ही बसीरत के एक बुलंदो बाला दरख्त की शक्ल इख्तियार कर गई, जिसकी शाखें मुसलमानों की नस्लों को पनाह देंगी और कूफा की सरहदों से बहुत दूर तहजीबों को मुतासिर करेंगी। ताजरों के एक मामूली घराने में पैदा हुए अबू हनीफा के इब्तिदाई सालों में सादगी और तिजारत और इंसानी तामुल की अमली खुसूसियात दोनों की निशानदही थी। उनके वालिद एक दयानतदार और कारोबारी जहानत के आदमी थे। उन्होंने उनमें ईमानदारी, नज़्म-ओ-ज़ब्त और तनकीदी सोच की कदरें पैदा की। नौजवान अबू हनीफा ने हलचल से भरे बाजारों में लातादाद घंटे गुजारे, काम में इंसाफ, मुआहिदा और एतमाद के उसूलों का मुशाहिदा किया, असबाक जो बाद में उसके कानूनी इस्तिदलाल को तक़वियत बख्शेंगे। कूफा के मुआशरे की तनूवियत में घिरे हुए उसने अखलाकी इबहाम, तनाज़ात और समाजी हरकियात को खुद देखा, जो बाद में उसके इल्मी वज़ाइफ को मुतहर्रिक कर देगा। अबू हनीफा की तालीम रस्मी और तजर्बाती दोनों तरह की थी। उसने कुरान, हदीस और अक़ली तहक़ीक़ के बेहतरीन असातिज़ा की तलाश की, जो अपने दौर के सबसे ज़्यादा काबिल एहतराम उलमा से पढ़ते थे। फिर भी वो याददाश्त या अंधी कबूलियत से मुतमईन नहीं थे। उनके जहन ने सवाल किया, तज्ज़िया किया और हर हुक्म के पीछे गहरी दलील तलाश की। अपनी जवानी में भी वो अपनी गहरी जहानत, तक़वा और मुतज़ाद रिपोर्टों और रिवायात को समेटने की सलाहियत के लिए मशहूर थे। तिजारत, मुआशरत और इल्मी दुनिया उनकी इब्तदाई ज़िंदगी में ज़म हो गई, जिसने एक ऐसे फ़क़ीह की शक्ल इख्तियार की जो उसूल को अमलियत के साथ, रिवायत को अक़ल के साथ और इलाही कानून को इंसानी हालात के साथ मुतवाज़िन रखे। अबू हनीफा के इब्तदाई साल सख्त फ़िक्री तरबियत का संगे मील थे। उन्होंने नामवर स्कॉलर्स के तहत तालीम हासिल की, जिन्होंने उन्हें जज़ीरा नुमा अरब में उभरते हुए इस्लामी कानूनी फ़िक्र के तनूवियत से रोशनास किया। हदीस की तरसील करने वालों से लेकर अक़ली मुफ़क्किरीन तक अबू हनीफा ने मुसलसल तजस्सुस के साथ इल्म को जज़ब किया। फिर भी वो गैर फ़ाल सीखने से कभी मुतमईन नहीं थे। उन्होंने फ़िक़्ह के लिए एक मुनज़बित और अक़ली फ्रेमवर्क की तलाश में हर दर्स से पूछ-गुछ की। कुरान, हदीस और असहाबे रसूल की आरा के साथ उनकी इब्तिदाई मशगूलियत ने उनकी तज्ज़ियाती सलाहियतों को तेज़ किया। इसी दौर में उन्होंने उन उसूलों को बयान करना शुरू कर दिया जो बाद में हनफी मकतब फ़िक्र को तारीफ़ करेंगे। मतनी शवाहिद के साथ इस्तिदलाल, राय की तरजीह, तशबीही इस्तिदलाल, क़यास का इस्तेमाल और मुफाद आम्मा का इतलाक़। एक ऐसे वक्त में जब रिवायत की अंधी पैरवी से सख्ती को ख़तरा लाहिक था, अबू हनीफा के नुक्ते नज़र ने स्कॉलरशिप को अमली तर्ज़ हुकूमत से जोड़ दिया, जो इलाही कानून की तशरीह के लिए एक लचकदार अक़ली फ्रेमवर्क पेश करता था। एक तालिब इल्म के तौर पर भी उन्होंने गैर मामूली अखलाकी दयानतदारी का मुजाहरा किया, ऐसे शॉर्टकट्स या समझौतों को मुस्तरद कर दिया जो सच्चाई की तलाश को दागदार कर सकते थे। उनके उस्तादों ने एक नादिर जहानत को पहचाना, जो न सिर्फ सीखने के काबिल बल्कि मुक़द्दस इल्म की हुदूद में इख्तराह करने की सलाहियत का मालिक था। एक ऐसा जहन जो इस्लामी फ़िक़्ह पर अनमिट नक़ूश छोड़ सकता था। अबू हनीफा को जिन इब्तिदाई चैलेंजेस का सामना करना पड़ा, वो इतने ही समाजी और इत्तिज़ाही थे। कूफा हालांकि सीखने का मरकज़ था, सियासी इंतशार, नज़रियाती तनाज़ात और कानून की मुकाबला आराई तशरीहात से भरा पड़ा था। इस माहौल में घूमने फिरने के लिए हिकमत, जुर्रत और एक मुनज़बित अखलाकी कंपस की ज़रूरत थी।
उसे रिवायात पसंदों की तरफ से मुजाहमत का सामना करना पड़ा, जो उसके रासाखिल अकीदे पर सवाल उठाते थे। फिर भी वो साबित कदम रहे, वजाहत, तहम्मुल और गहरी बसीरत के साथ मुबाहिसों में शरीक हुए। उनकी शोहरत में इजाफा हुआ, न सिर्फ इल्म की वजह से, बल्कि उनकी इंसाफ पसंदी, आजिज़ी और हिकमत और मदद के साथ तनाज़ात में तस्बीत करने की सलाहियत की वजह से। इन ताजबी इब्तदाई तजर्बात ने उनके एक फ़क़ीह और एक कम्युनिटी लीडर के तौर पर उनकी महारतों को तक़वियत दी। उसे ये सिखाया कि कानून एक तरख़ीसी मशक़ नहीं है, बल्कि इंसाफ को बरकरार रखने, तनाज़ात को हल करने और मुआशरे की रहनुमाई का एक ज़िंदा कानून है। हर चैलेंज में अबू हनीफा की अक़ल किरदार की तकमील करती थी। उसकी वजह तक़वा पर मबनी थी और उनके दलाइल अखलाक़ी महफूजात पर मबनी थे। उनके बाद के असर व असूख के सब जुमरा बुइज उन पहले तसादुमात में बोए गए जिन्होंने उन्हें इल्मी सख्ती और इंसानी मुआशरे की पेचीदगियों को बेमिसाल तवाज़ुन के साथ नेविगेट करने के लिए तैयार किया। इस्लामी कानून में अबू हनीफा की अहम कदम ने फ़िक़्ह के मंजरनामे को नई शिकल दी। मतनी सबाहित के साथ साथ इस्तिदलाल की फ़ैसले के इस्तेमाल को आगे बढ़ाते हुए उन्होंने एक मुंज़बित तरीक़ेकार मुतारिफ़ कराया, जिसने फ़िक़्ह को मुख्तलिफ़ हालात के मुताबिक ढालने की इजाज़त दी। उनके तशबीही, क़ियास, इजमा और अवामी फ़लाह पर गौर करने के उसूलों ने फ़िक़्ह को प्रैक्टिकल, मुतहर्रिक तरीक़ों से इलाही कानून को लागू करने के आलात फ़राहम किए। उन्होंने सख्ती लफ्ज़ियात पर कानून की अखलाक़ी रूह पर जोर दिया, इस बात पर जोर दिया कि इंसाफ और मसावात को हर फैसले की रहनुमाई करनी चाहिए। अपनी तालीमात के ज़रिए अबू हनीफा ने एक ऐसे मकतब फ़िक्र की बुनियाद रखी जो सल्तनतों में फैलेगा, खिलाफत को मुतासिर करेगा और सदियों तक कायम रहेगा। उनकी फ़िक़्ह ना सिर्फ इल्मी थी, बल्कि गहरी इंसानी थी, जो समाजी हमआहंगी, इनफरादी हुकूक़ और अखलाक़ी ज़िम्मेदारी के लिए फ़िक्रमंदी का इजहार करती थी। अक़ली तहक़ीक़ को रूहानी तक़वा के साथ मिलाकर उन्होंने कानूनी इस्तिदलाल के लिए ऐसा नमूना तैयार किया जो अक़ल को ज़मीर के साथ, नज़रिया को अमल के साथ और रिवायत को जिद्दत के साथ मुतवाज़िन करता है, और इस्लामी तारीख़ की सबसे ज़्यादा बाअसर शख्सियात में से एक की हैसियत से अपना मकाम महफूज करते हैं। अपनी ज़हीन इंतलहायत के बावजूद अबू हनीफा को ज़ाती कशमकशों और समाजी रुकावटों का सामना करना पड़ा, जिन्होंने उनकी लचक को आजमाया। उनके अक़ल पसंद नुक्ते नज़र ने अक्सर क़दामत पसंद उलमा की तनक़ीद की तजवीज़ दी। वो ऐसी सियासी हुकूमतों के तहत रहते थे जो कभी कभी आज़ाद फ़िक्र की मुखालिफ होती थीं, और अखलाक़ी ईमानदारी पर उसके इसरार ने उसे कभी कभी ख़तरे में डाल दिया। फिर भी उसने क़ैद, इत्तेहाद और समाजी बेदखली को गैर मामूली हिम्मत और सब्र के साथ बर्दाश्त किया। इन तजर्बात ने इंसाफ, इल्मी दयानतदारी और कानून के अखलाक़ी इतलाक़ के तई उसके अज़्म को तक़वियत दी। वो अपने तालिबे इल्मों और कम्युनिटी के लिए रहनुमाई की रोशनी बने रहे, ये ज़ाहिर करते हुए कि हकीकी वजीफ़े के लिए न सिर्फ इल्म बल्कि अखलाक़ी मुस्तहकमी की ज़रूरत होती है। अबू हनीफा की ज़िंदगी इस्तक़लाल की मोह बोलती सबूत थी, जिससे ये वाज़े हो गया कि सच्चाई और इंसाफ की तलाश में इत्तिज़ाही जुदरत और अखलाक़ी तर्ज़ अमल लाजमी तौर पर साथ साथ चलने चाहिए। अबू हनीफा के फ़लसफ़े के मरकज़ में यह अक़ीदा था कि अक़ल और इलाही रहनुमाई आपस में हैं, मुतज़ाद नहीं। उन्होंने इस्तिदलाल किया कि फ़िक़्ह के उसूलों को इलाही कानून के हर्फ और रूह दोनों की अक्कासी करनी चाहिए, जिसमें इंसानी ज़िंदगी की हकीकतों को मद्देनज़र रखा जाए। उनके तरीक़े में तनक़ीदी फ़िक्र, तशबीही इस्तिदलाल और कानूनी फ़ैसलों के अखलाक़ी मुज़म्मरात पर जोर दिया गया। इस नुक्ता नज़र ने फ़िक़्ह को नए चैलेंजेस से निमटने के लिए बाताक़त बनाया, ये यकीनी बनाते हुए कि इस्लामी कानून मुतल्लिक़ा, अमली और मुनसिफ़ाना रहे। अबू हनीफा का तनवरगर बाकी को कमज़ोर नहीं किया, बल्कि इसने इसे तक़वियत दी, ये ज़ाहिर करते हुए कि ईमान और अक़ल हम आहंगी से रह सकते हैं। इंसाफ, मसावात और समाजी फ़लाह को तरजीह देते हुए उन्होंने फ़िक़्ह को एक ज़िंदा नज़्म-ओ-ज़ब्त के तौर पर कायम किया, जो वक्त और जगह पर मुआशरों की रहनुमाई कर सकता है। उनके फ़लसफ़ियाना बसीरत सब उलमा को मुतासिर करती रही है, जो अक़ल, अखलाक और इलाही कानून के दरमियान एक लाजवाल तवाज़ुन की अक्कासी करती है। अपनी पूरी ज़िंदगी अबू हनीफा ने इस्लामी कानून की मुख्तलिफ तशरीहात करने वाले मुआसिरीन के साथ बहस और तनाज़ात में हिस्सा लिया। ये फ़िक्री तबादले महज आर्गूमेंट्स नहीं थे, बल्कि इस्तिदलाल, अखलाक और सहीफ़े की तशरीह में सख्त मशक़ें थीं। वो हलचल, वजाहत और एहतराम के साथ तनाज़ुआत तक पहुँचते थे, तनाज़ुआत पर मुकालमा को अहमियत देते। इन तसादुमात ने उनके तरीक़े को तेज़ किया, उनके उसूलों को वाज़े किया और मुंज़बित कानूनी फ्रेमवर्क के अंदर मुख्तलिफ नुक्ते नज़र को हम-आहंग करने की उनकी सलाहियत का मुज़ाहिरा किया। इन मुबाहिसों में नेविगेट करते हुए उन्होंने इल्मी सालिमती के म्याल की मिसाल दी, किसी यकीन पर भरोसा फिर भी मौकूल गुफ्तगू के लिए खुला।
بہتری عزت کے ساتھ مضبوط اصولوں کو متوازن کرنے کی ابو حنیفہ کی صلاحیت ان کی وراثت کی علامت بن گئی، جس سے یہ واضح ہو گیا کہ سچائی کی تلاش میں اتضاحی جرت اور اخلاقی طرز عمل برابر چلنے چاہیے۔ رہنمائی ابو حنیفہ کے مستقل اثر رسوخ کی بنیاد تھی۔ انہوں نے طالب علموں کو نہ صرف فقہ میں بلکہ اخلاق، تنقیدی فکر اور اخلاقی جرت کی تربیت دی۔ ان کے شاگردوں نے ان کی ایمانداری اور ذہانت سے متاثر ہو کر ان کی تعلیمات کو آگے بڑھایا اور حنفی مکتب فکر کو سنی قانونی روایات کے سب سے زیادہ وسیع پیمانے پر قائم کر دیا۔ مریض کے رہنمائی کے ذریعے انہوں نے ان میں عقلی تحقیق، اخلاقی فیصلہ اور انصاف کے لیے عزم ڈالا۔ یہ طالب علم اسکالر، جج اور رہنما بن گئے جو شہروں، خطوں اور سلطنتوں میں ان کے ویژن کو پھیلایا۔ ابو حنیفہ کی رہنمائی نے یہ یقینی بنایا کہ ان کا طریقہ کار، فلسفہ اور اخلاقی معیار قائم رہیں گے جو فقہ اور کمیونٹیوں کی نسلوں کو تشکیل دیں گے۔ اپنے طالب علموں میں سرمایہ کاری کر کے انہوں نے ایک زندہ وراثت تخلیق کی جو ان کی اپنی زندگی کے لیے ختم ہو جائے گی اور صدیوں تک اسلامی قانون اور معاشرے کو متاثر کرے گی۔ ان کی تحریری تعلیمات میں ابو حنیفہ کی تحریروں میں وضاحت، گہرائی، ان ذاتی خوبیوں نے اس کے علمی اختیار کو تقویت بخشی، اس کی تعلیمات کو قابل اعتبار، قابل احترام اور پائیدار بنایا۔ وہ ایک ایسے شخص کو ظاہر کرتے ہیں جس کی فکری چمک اس کی اخلاقی اور روحانی گہرائی سے الگ نہیں تھی۔ ہر فیصلے، بحث یا تعامل میں ابو حنیفہ نے علم، اخلاقیات اور تقوی کے انضمام کی مثال پیش کی، جس سے ہم عصر اور آنے والی نسلوں دونوں کو متاثر کیا گیا۔ اس طرح کے قصے عظیم فقیہ کو انسان بناتے ہیں جو یہ ظاہر کرتے ہیں کہ عظمت صرف عقل سے نہیں بلکہ کردار اور عمل سے پیدا ہوتی ہے۔ ابو حنیفہ کے معاصرین کے ساتھ تعلقات باہمی احترام، سخت بحث اور کبھی کبھار کشیدگی کی وجہ سے نمایاں تھے۔ وہ سیاسی رہنماؤں، علماء اور عام شہریوں کے ساتھ یکساں طور پر مشغول رہے، حکمت اور دیانت کے ساتھ پیچیدہ حرکیات پر تشریف لے گئے۔ ان تعاملات نے اس کے فقہی نقطہ نظر کو تشکیل دیا، حقیقی دنیا کے حقائق میں تجریدی اصولوں کی بنیاد رکھی، یہاں تک کہ جب اتھارٹی کا سامنا کرنا پڑا تو اس نے اخلاقی مستقل مزاجی کو برقرار رکھا، انصاف کے لیے سمجھوتا کرنے سے انکار کیا۔ ان تعلقات کے ذریعے ابو حنیفہ نے ثابت کیا کہ علمی اور اخلاقی جرات ایک ساتھ ہونی چاہیے، اور یہ کہ سچائی کے حصول کے لیے اکثر صبر، لچک اور اصولی گفت و شنید کی ضرورت ہوتی ہے۔ عقل، اخلاقیات اور سفارتکاری میں توازن رکھنے کی اس کی صلاحیت اسکالرز اور لیڈروں کے لیے ایک نمونہ بن گئی، جس سے اس کے طریقوں اور کردار کی لازوال مطابقت کو تقویت ملی۔ ابو حنیفہ کی زندگی کے اہم موڑ جیسے کہ سیاسی طرفداری سے انکار کرنے پر ان کی قید نے ان کے اخلاقی اور فکری عزم کا تجربہ کیا۔ ان لمحات نے ان کی ساکھ کو بے مثال سالمیت کے عالم کے طور پر روشن کر دیا، اصول کے لیے سختیاں برداشت کرنے کو تیار ہیں۔ اسے خاموش کرنے کے بجائے مصیبت نے اس کے عزم کو مضبوط کیا، اس کی فقہی وضاحت کو تیز کیا اور اس کے اخلاقی قد کو بڑھایا۔ اس کے تجربات طلباء اور کمیونٹیز کے لیے یکساں سبق بن گئے، جو یہ واضح کرتے ہیں کہ حقیقی وظیفہ ہمت، لچک اور اخلاقی استقامت سے الگ نہیں ہے۔ آزمائشوں کے ذریعے ابو حنیفہ نے ثابت کیا کہ اصولوں، عقل اور ضمیر کو سخت ترین دباؤ کے باوجود عمل کی رہنمائی کرنی چاہیے۔ اس کی میراث کو دیانت اور فکری جرات کے نمونے کے طور پر مضبوط کرنا چاہیے۔ اسلامی فقہ میں ابو حنیفہ کی میراث بہت گہرا ہے۔ قانونی استدلال کو منظم کر کے اور عقلانی تحقیق کی وکالت کر کے انہوں نے ایک ایسا اسکول قائم کیا جو صدیوں تک مسلم دنیا کے بیشتر حصوں پر حاکم رہا۔ ان کے طلباء اور ان کے طلباء نے ان کے اصولوں کو آگے بڑھایا، مشرق وسطیٰ سے لے کر جنوبی اور مرکزی ایشیا تک کے خطوں میں حنفی فقہ کو سرایت کرتے ہوئے۔ حنفی مکتبہ کی موافقت، اخلاقی بنیاد اور عقلانی مطریقہ ابو حنیفہ کے ویژن کی عکاسی کرتا ہے، جس سے وہ اسلامی اصولوں پر وفادار رہتے ہوئے متنوع معاشروں کی رہنمائی کر سکتا ہے۔ ان کی فکری شراکت نے نہ صرف قانون بلکہ اسلامی اسکالرشپ کے بالکل فریم ورک کو تشکیل دیا، جس نے نسلوں سے لاتعداد فقہا اور علماء کے طریقوں، مباحثوں اور اخلاقی رجحان کو متاثر کیا۔ فلسفیانہ طور پر ابو حنیفہ نے انصاف، اخلاقی استدلال اور سماجی بہبود کو قانونی سوچ میں مرکزی حیثیت دی۔ انہوں نے اصرار کیا کہ قانون کو انسانیت کی خدمت کرنی، حقوق کا تحفظ کرنے اور اخلاقی معیارات کو برقرار رکھنا چاہیے۔ ان کے نقطہ نظر نے انسانی حالات کے ساتھ الہی رہنمائی کو جوڑا، یہ ظاہر کرتے ہوئے کہ مذہبی قانون متحرک، عقلانی اور جواب دہ ہے۔ یہ تعلیمات مناسب چنوتیوں سے نمٹنے کے لیے فریم ورک پیش کرتے ہوئے جدید اسکالرز اور کمیونٹیز کو متاثر کرتی رہتی ہیں۔
ابو حنیفہ کا فلسفہ اصولی استدلال، اخلاقی بصیرت اور علم کے سوچے سمجھے اطلاق کی مستقل مطابقت کی مثال ہے۔ ابو حنیفہ کی عالمی تاثیر ان کی زندگی کے دور تک پھیلی ہوئی تھی۔ حنفی فقہ سلطنت عثمانیہ، جنوبی ایشیا، مرکزی ایشیا اور عرب دنیا کے کچھ حصوں میں غالب مکتبہ بن گیا۔ ان کے طلباء اور تحریروں کے ذریعے ان کے طریقے نے بر اعظموں پر حکمرانی، قانون اور سماجی اخلاقیات کو تشکیل دیا۔ ان کے خیالات نے مقامی ثقافتوں کے ساتھ اسلامی اصولوں کے انضمام میں سہولت فراہم کی، قانونی نظام فراہم کیے جو مربوط تھے، مطابقت پذیر اور اخلاقی بنیادوں پر مبنی تھے۔ ابو حنیفہ کی فکری رسائی اس بات کی مثال ہے کہ کیسے ایک دور اندیش مفکر صدیوں تک تہذیبوں کے اخلاقی، سماجی اور قانونی تانے بانے کو تشکیل دے سکتا ہے، جس سے انسانی تاریخ اور اجتماعی یادداشت پر انمٹ نقش رہ جاتے ہیں۔ اسکالرز کی آئندہ نسلوں نے ابو حنیفہ کے کام کو گہرے احترام سے قبول کیا۔ ان کے طریقے نے قانونی متون کی تالیف، شریعت کی تفسیر اور فقہا کی تربیت کو متاثر کیا۔ اسکالرز نے اس کے استدلالی طرز فکر اور اس کے فیصلوں کی اخلاقی وضاحت کو تسلیم کیا۔ حنفی مکتبہ، جو سب سے بڑی سنی قانونی روایت ہے، ان کے خیالات پر اعتماد اور تعریف کی عکاسی کرتا ہے، جو دنیا بھر میں لاکھوں مسلمانوں کی رہنمائی کرتی ہے۔ ابو حنیفہ کے اصول فقہ کے فقہی فضیلت کے معیار بن گئے، جو صدیوں سے معقول ترزیہ، اخلاقی دیانت اور علمی عقیدت کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ دوسرے فقہ جیسے کہ مالک ابن انس یا شافعی سے موازنہ کرنے پر ابو حنیفہ کا عقلانی توازن، اخلاقیات اور تحریری وفاداری نمایاں ہوتی ہے۔ جبکہ ہر بانی نے اسلامی قانون میں اپنا حصہ ڈالا، ابو حنیفہ کا عقلانی جواز پر زور دینا، عملی قابل اطلاق اور سماجی بہبود پر توجہ نے انہیں ممتاز کیا۔ اس کے نقطہ نظر نے فقہ کو لچکدار لیکن اصولی رہنے کی اجازت دی۔ قرآن اور حدیث سے وفاداری برقرار رکھتے ہوئے متنوع معاشروں کی ترقی پذیر ضروریات کو پورا کرتا، یہ ڈسٹنکٹیو میتھڈالوجی حنفی مکتبہ کی پائیدار اہمیت اور مطابقت کو واضح کرتی ہے۔ ابو حنیفہ کے پائیدار اصول آج بھی موضوع ہیں، جو اخلاقی فیصلہ سازی، قانونی استدلال اور سماجی جسٹس کے لیے رہنمائی پیش کرتے ہیں۔ عقلانی تحقیق، اخلاقی ذمہ داری اور عوامی بہبود پر اس کا اصرار جدید سماجی اور اخلاقی مہموں کو سنبھالنے کے لیے ایک فریم ورک پیش کرتا ہے۔ انصاف، مساوات اور انسانی ڈگنیٹی کو ترجیح دیتے ہوئے ابو حنیفہ کی تعلیمات وقت سے بالا تر ہیں، جو اصولی وظیفہ اور اخلاقی طرز عمل کی آفاقی قدر کو ظاہر کرتی ہیں۔ اس کی میراث ہمیں یاد دلاتی ہے کہ عقل، اخلاق اور عقیدت ہم آہنگی سے ساتھ ساتھ رہ سکتی ہیں، جو افراد اور کمیونٹیز کو انصاف اور نیکی کی طرف رہنمائی کرتی ہیں۔ ابو حنیفہ کی ذاتی فضیلتوں پر غور کرنے سے انکساری، قرت اور نہ تھکنے والی فکری تجسس کا پتہ چلتا ہے۔ ان کی اہمیت کے باوجود وہ سادگی سے رہتے تھے، اپنی کمیونٹی کے ساتھ مشغول رہتے تھے اور شہرت یا دولت پر اخلاقی مستقل مزاجی کو ترجیح دیتے تھے۔ ان کی کمزوریاں، جیسے کہ وہ انسان تھے، ان کی اخلاقی یا فکری سختی سے کبھی سمجھوتا نہ کرتی تھیں۔ انہوں نے اپنی خوبیوں اور کردار کے ذریعے یہ ثابت کیا کہ عظمت صرف عقل سے نہیں بلکہ ایمانداری، استقامت اور حکمت اور ہمدردی کے ساتھ انسانیت کی خدمت کرنے کی صلاحیت سے ہوتی ہے۔ ابو حنیفہ کی زندگی علم اور اخلاق کے لازم و ملزوم ہونے کی مثال ہے، جو پیروکار فقہ کے لیے مثال معیار قائم کرتی ہے۔ آخر میں امام ابو حنیفہ کی زندگی اور میراث عقل، اخلاق اور علمی عقیدت کی پائیدار قوت کا ثبوت ہے۔ اسلامی فقہ میں ان کی اولین شراکت، ان کی اخلاقی جرأت اور ان کی گہری فکری بصیرت نے ایک ایسی روایت کو تشکیل دیا جو دنیا بھر میں لاکھوں لوگوں کی رہنمائی کرتی ہے۔ ابو حنیفہ نے قانون کو ایک زندہ، انسانی اور عقلانی ڈسپلن میں تبدیل کیا، ایسے اصول نے چھوڑے جو متعلق ہیں، متاثر کن اور تبدیلی کا سبب بنتے ہیں۔ صدیوں اور برے اعظموں میں ان کا ویژن مستقل رہتا ہے، انصاف، حکمت اور اخلاقی دیانت کا مینار ہے، جو دنیا کو یاد دلاتا ہے کہ حقیقی اسکالرشپ فضیلت سے الگ نہیں ہے، اور یہ کہ ایک فرد جو ایمان، عقل اور ضمیر سے رہنمائی پاتا ہے، واقعی تاریخ کے دھارے کو تبدیل کر سکتا ہے۔